सह वाहिद किताब यम देवबंदी तबलीग जमात वलिस लूकन गुमराह करान लकटन बचन निवा पान सत तुम अनपढ़न निवा पान सत और नमाज हूं सहार नित तुम अकायद अंदर हेचनावा बल्कि पन्नो गामो बस्तियों मज पत तुम कत वन बेखबर दपा अम शायद 20-22 वरी दारुलूमस मज मुफ्ती कोर्स कर आमुत तुम कत वन हालांकि बह वनो तुम कुन दो रटोन कह तबलीगी वोल प्रोन तबलीगी वोल सारे बोड़ जहिल आ तमिस वनो दपस खुदायस बगैर हेस कह मदद कर सोदे वन सह कहीं चू चरा कर सोदे वन ना कुफर शिरक खुदायस बगैर कुछ हेकान दित पत वन तोस यथ किताब मज हसा लिखित यथ किताब मज तुम लिखमुत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिंदिस दरबारस मज तुम फरियाद करान पेज नंबर 77 पे फरमाओ या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निगाह करम फरमाइयो और बे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहम फरमाइयो अस पे और युत योत न कि अम पे ब्रोह लेखा अजन हज करो दस्तगीरी या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बे कसन हज करो मदद या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सोन बुजुर्ग वन ना कह या नबी चार कर लाचार नहीं दस्तगीरी करू गुनाहगार नहीं दस्ती तबलीगी वलिस जंगन मज कल तना बेखबर दपे मतलब कमाल कर आमत क्या पे पृथुक तुम क्या पा शिरक और यह कत वन वो ना फजाइल अमालस मज लिखित नबी सबस तुम आलो आलो आसा कर मदद मंगान जन करो दस्तगीरी बल्कि अस करो बे कसन मदद या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तम सात वो तुम जहिल क्या बांगड़ा आसा कर तो हालांकि मे बदल कत ये वन यथ मज मौलाना जकरिया सबन कत अम सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुतलिक फरमावा सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आसा इमस मुतलिक फरमावा हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती है कि मेरे बाप हजरत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने 500 अहादीस का एक जखीरा जमा किया था। एक रात मैंने देखा कि वो निहायत बेचैन है, करवटें बदल रहे हैं। मुझे यह हालत देखकर बेचैनी हुई। दरियाफ्त किया कि कोई तकलीफ है या कोई फिक्र की बात सुनने में आई है। गरज तमाम रात इस बेचैनी में गुजारी और सुबह को फरमाया कि वो अहदीस जो मैंने तेरे पास रखवा रखी है उठा ला। मैं लेकर आई। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इनको जला दिया। मैंने पूछा कि क्यों जला दिया? इरशाद फरमाया कि मुझे अंदेशा हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं मर जाऊं और ये मेरे पास हो। इनमें दूसरों की सुनी हुई रिवायतें भी हैं कि मैंने मोतबर समझा हो और वो वाक़ा में मोतबर ना हो और इसकी रिवायत में कोई गड़बड़ हो जिसका वबाल मुझ पर हो। तो बहरहाल अतमज वन सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क्या कोर 500 अहदीस मुबारक तुम निश और अम पे क्या वन फरमावा तम हसा जल तुम और अम वाक़ा पे दलील रटान। क्या दलील रटान? फरमावा सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का ये तो इल्मी कमाल था कि उन्होंने 500 अहदीस का एक रिसाला जमा किया और इसके बाद इसको जला दिया। ये कमाल एहतियात था। यानी सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कोता एहतियात कर 500 अहदीस मुबारक तुमो और अम पे जल पत वना दबा हम लोगों को इस वाक़ा से सबक लेने की जरूरत है जो मिंबरों पर बैठकर बेधड़क अहदीस नकल कर देते हैं। हालांकि पन्न जाहिलन वना तबलीगी वल वुचु तुम वाक़ा बयान कर यम किताबन मज ननी कुछ जाए और अम पे वुचु यह वाक़ा कत ओनमुत और अम पे दलील ते रटा दपा मे हसा ओन यह वाक़ा तज़किरतुल हुफ़ाज़ पे। यह किताब बड़ मोतबर किताब। हालांकि तुम वो स्क्रीनस पे यह तज़किरतुल हुफ़ाज़ किताब अत मज ये वाक़ा बयान करान इमाम ज़हबी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि फरमावा फ़हाज़ा ला यसीहु वल्लाहु आलम फरमावा यह नसा सही कहीं थी। यानी युस यह वाक़ा यह नसा सही थी कहीं तो मगर फजाइल अमाल वल यह मौलाना ज़करियान यह वाक़ा ओनमुत लेकिन फ़हाज़ा ला यसीहु यह सुनमुत टित तो लिहाजा अम तल तरो तुम फिक्र कोता गड़बड़ यथ किताब मज लिखान। हालांकि वाक़ा ओनमुत अम किताब हूं बिल्कुल हवाल तह सही लेकिन किताब यम किताब पे ओनमुत सह किताब वोल पान लिखान यह वाक़ा नसा दुरुस्त कहीं तह अम मौलाना ज़करिया सबन यह वाक़ा निमुत ये टित यह रस लेचम कहीं बल्कि अम वाक़ा पे दलील रटम। हालांकि यह वो तुम यह क्या कोर्मुत यथ मज पान लिखा मौलाना ज़करिया दपा है कह वक्त हसा गो मे हसा दिमागी प्रॉब्लम ये मौजूब हसा मे डॉक्टर वोन क रेस्ट। यानी अमिस शोटस दिमागस क्या मसल गुमुत ये मौजूब यह अनाप शनाप बकान और डॉक्टर वोन अमिस दोपस क रेस्ट अथ फजाइल अमालस मज आज तह चीज दर्ज लिखा एक मर्ज की वजह से चंद रोज के लिए दिमागी काम से रोक दिया गया तो मुझे ख्याल हुआ कि इन खाली अयाम को इस बाबरकत मशगला में गुजार दूं कि अगर ये औराक पसंद खातिर न हुए तब भी मेरे ये खाली अवकात तो बेहतरीन और बाबरकत मशगला में गुजर ही जाएंगे।
فرماؤ چونکہ مے دماغس تکلیف تو ام موجود ہسا وون مے دب حالس لکھ بہ کینسا لہذا یہ تنہائی تہ گژھِ کیا باقی چیز ات مز لکھمت اگر انسانس دماغس مسئلہ دماغس کھانا پرابلم آمت کیا ضرورت اس کتاب لکھنچ حالانکہ گۄڈٕ ونو تۄہہِ بہٕ اکھ کتھ یہ کتاب اکھ فضائل اعمال اور اعتراضات کا علمی جائزہ یہ لیچمز پاکستان تم جوکرن محمد الیاس گومن یہ گو امن بوڑ مناظر یہ یت مز لکھا دپان اس ہسا ام یہ فضائل اعمال امچ ات سوال آمت امچ ات سوال آمت پیج نمبر 4 پہ فضائل اعمال لکھنے وز ہسا شیخ الحدیث یہ زکریا صبس ڈاکٹر وونمت ژےٚ دماغس تھوڑا پرابلم ژٕ وم کران کہین ژٕ یہ ریسٹسے تو اگر ہسا تم فضائل اعمال لکھ تو اس کت کن کرو یت پہ بروس اخ شخص یس دماغس مسئلہ امس پرابلم امس دود دماغی یہ مریض ام کت کن لکھ کتاب ات مز لکھان یہد الیاس گومن دپائے حضرت شیخ نے بیماری کی حالت میں صرف رسالہ حکایت صحابہ لکھا دپا ام ہسا اس دماغس یس پرابلم تر مز ہسا لیوکھ نا کہیں ساری کتاب لکھ کہیں بلکہ کس لکھن صرف حکایت صحابہ لکھن اور اس میں واقع تہ برو کن بیان کورمو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن یہ واقع تہ حکایت صحابہ سی مز یہ مولانا زکریا صبن درج کورمت گو امیک مطلب گو دیوبندی پان تہ مانا اس یہ حکایت صحابہ واقع یہ سا تر دورس مز لیچمت زکریا صبن یت دورس مز امس دماغی پرابلم دماغی مریض تو لہذا یوت پرنے پتہ تھی وچو اخ دیوبندی ات پہ کلام ہیکان کرت اپز واقع انمت اور یمن کتابن تذکر کران تم پان لکھان یہ صحیح واقع کہین تہ لیکن زکریا صبن امہ واقع پہ دلیل رٹم کیونکہ امس یہ دماغی مریض نفر اور دماغی مریضن ہند کیا مسجدن مز درس دن ام پتہ لکھان یہ الیاس گومن دیوبندی عالم لکھا ہم پوچھتے ہیں یعنی کرا مخالفن پن سوال رسالہ حکایت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں کون سی ایسی بات ہے جو قرآن و سنت کے خلاف ہو تو پھر وہ ہمارے حضرت شیخ کی کرامات کا اعتراف کرے کہ انہوں نے حالت بیماری میں اتنا عمدہ رسالہ لکھا ہے اگر تندرست ہوتے تو پھر کیا کیسا لکھتے یعنی لکھا تھی امس دماغس یہ پرابلم تم پتہ لیچم حکایت صحابہ یت مطلب یہ مواد وول چیز اگر یہ ٹھیک آسے یہ کوتا لکھے اتا الیاس گومن ژے پانس پی امس دماغس مسائل ام موجود لکھن تم چیز یت مز یمن متعلق پان تم کتاب لکھان یہ واقع نسا صحیح کہیں وہ ام سی ترو تہ فکری پان دیوبند کران قبول امس ہسا دماغس مسئلہ امس دماغس تھوڑا بہت پرابلم یہ ہیکان سوچت صحیح کہیں تہ اور ات دماغی بیماری مز ہسا لیچم کیا حکایت صحابہ اور مے تہ واقع کورمو بیان یہ ات حکایت صحابہ مز لکھت لہذا بہت تمام کران گزارش یل تم تبلیغی ولم سمکھنو تہ یہ فضائل اعمال گا امن برو کن کران پیش یت مز تہد مولوی صاحب لکھان نبی صبس کران زار پار یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کرتس مدد اس کرتس دستگیری اس پہ کرتس کرم اس پہ فرماتس رحم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پتہ ونیو تھی تمن کیا یہ صحیح واقع کیا یہ عقید تھاون صحیح اور ام پتہ ہو تم کتاب یت مز اہندی دیوبندی ونان اگر ہسا خدائس بغیر بیس منگو یہ ہسا شرک یہ ہسا کفر تو بی ونتوس یہ واقع یت منز یہ تذکرۃ الحفاظ من امام ذہبی پان ونان واقع نسا درست کہیں ام کت کن اونمت اور بی ہسا تھی ونان ام دہ امس دماغس یہ دود یہ ہسا صحیح سوچت ہیکان کہ یہ حکایت صحابہ کت کن برو تہ یت فضائل اعمال کتاب مز یت متعلق پان امام ذہبی فرماؤ یہ نسا واقع صحیح کہیں تو اس واقع تہ صحیح کہیں تم پہ کت کن تھی دلیل ہیکان رٹت تو لہذا تمام گزارش کرنا ام گمراہ جماعت نش روزو دور تم نئی عقیدن پہ روزو یمن عقیدن پہ سن اسلاف سن بزرگان دین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ